मैदान करबला में खैमों का अंदरूनी मंजर मैदान करबला से भी ज़्यादा रिक्कत अंगेज़ और दर्दनाक है। तमाम बीबियां ज़ारो कतार रो रही हैं और हसरतो याद से एक दूसरी का मुंह देख रही हैं। सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह अलग तड़प रही हैं। सैयदा उम्मे लैला और सैयदा शहरबानो अलग फरियादो फिगां कर रही हैं। सब के लब सूखे हुए हैं और रो रो कर आंखों में हल्के पड़े हुए हैं। 10 मुहर्रमुल हराम सैयदा शहरबानो ने एक नन्हा सा बच्चा हाथों में उठाया हुआ है और इस मासूम की हालत ये है कि प्यास की शिद्दत से तड़प रहा है। उम्मे लैला इसको दामन से हवा दे रही थी और सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह अपनी खुश्क ज़ुबान पर उंगली फेर फेर कर इसके लबों पर फेर रही थी। इमाम अली मकाम ने नन्हे से फूल को इस तरह मुरझाया हुआ देखा तो शिद्दत गम से आपकी आंखों में आंसू आ गए और फिर जज्बात पर काबू पाते हुए फरमाया, खुदा आप सबको सब्र की तौफीक अता फरमाए। मुझे क्यों बुलाया है? सैयदा शेरबानो ने अर्ज़ किया, या इमाम, एक तरफ मेरे ज़ैनुल आबिदीन को शिद्दत का बुखार है और जब बुखार की बेहोशी में पानी का सवाल करता है तो हम सब तड़प कर रह जाती हैं, और दूसरी तरफ इस नन्ही सी जान का ये आलम है कि शिद्दत प्यास से बार बार बेहोश हो रहा है। मैं अपने गयूर सरताज की गैरत का मकाम समझते हुए भी ये इल्तिजा कर रही हूँ कि आप इस बच्चे के लिए यजीदी लश्कर से 2 घूंट पानी मांगे। इमाम अली मकाम ने फरमाया, है मेरी रफ़ीका हयात, काश तुम मुझे इस इम्तिहान में ना डालती। मैंने तो आज तक किसी के आगे दस्ते सवाल दराज ही नहीं किया, फिर मैं किस तरह कौम अशकिया से पानी मांग सकूँगा? मुझे तो सवाल करने का तरीका ही नहीं आता। मैं तो सखी इब्ने सखी हूँ। हम तो दूसरों के सवाल पूरे करने और साइलों की जोलियां भरने के लिए दुनिया में आए हैं, और फिर इन अदना और शकील कल्ब लोगों के सामने हाथ फैलाना तो मेरे लिए नहायत दुश्वार है। सैयदा रबाब हाथ जोड़कर खड़ी हो गई और कहा, सरताज, मैं जानती हूँ आप सखी इब्ने सखी हैं और इसीलिए ही आपके दर अक़दस पे साइल बनकर खड़ी हूँ। आपने कभी किसी साइल का सवाल मुस्तरद नहीं फरमाया। मैं आपको खुदा और रसूल का वास्ता देती हूँ, शेर खुदा का सदका मांगती हूँ, ज़हरा बतूल की रिदा का सदका मांगती हूँ, मुझे महरूम ना फरमाना। ए गुले रियाज़ बतूल और शमा शबिस्तान रसूल, मुझे मायूस ना करना। मैं अपने लिए नहीं, बीमार आबद के लिए नहीं, बनाते बतूल और प्यास की शिद्दत से तड़पती हुई सकीना के लिए नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ मासूम अली असगर के लिए 1 घूंट पानी मांगती हूँ। आप इसे गोद में उठाकर ले जाइए और दुश्मनों से फरमा दीजिए, हम अपने लिए नहीं मांगते, सिर्फ इस दम तोड़ते मासूम के लिए 2 घूंट पानी दे दो, इसने तुम्हारा कोई नुकसान नहीं किया। सैयदा ज़ैनब कलसूम और उम्मे लैला ने भी रोकर सैयदा रबाब की तायीद की। मासूम सकीना के होंठ खुश्क हो रहे थे और वो खुद भी पानी के 1 घूंट के लिए बेताब हो रही थी। सैयदा सकीना का गला भी खुश्क और ज़बान भी खुश्क थी। शिद्दत प्यास से आंखें उबली पड़ी थीं और बार बार गाश आ रहा था, मगर हिम्मत करके आगे बढ़ती हैं और बाबा जान के कदमों पर सर रख देती हैं। गले पर हाथ फेर फेर कर गला साफ करके बमुश्किलें तमाम ये अर्ज़ करती हैं, अब्बा जान, अम्मी सच कहती हैं, मैं अपने लिए पानी का सवाल नहीं करती, मेरे नन्हे मासूम अली असगर के लिए 2 घूंट पानी मांग लाएं। कासम और अकबर पानी के बगैर शहीद हो गए, मुझे नहीं, आप मेरे अली असगर चांद को 1 घूंट पानी पिला दें, इसे खुश देखकर मेरी प्यास खुद ही बुझ जाएगी। मासूम सकीना की गुफ्तगू ने इमाम मजलूम को लर्जा कर रख दिया और फिर आपने ठंडी आह भरकर मासूम को गोद में लेकर बारगाहे इस्ती में अर्ज़ किया, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे नामूस मोहम्मद ने तेरा वास्ता देकर मजबूर कर लिया है। परवरदिगार आलम, तूने मुझे दूसरों का साइल बनने से महफूज रखा है। या अल्लाह, मुझे इस्तकामत नसीब फरमा। और आप अपने खैमे से बाहर आ गए। जनाब अली असगर को दोनों हाथों पे उठाया हुआ था और फिर आप आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हुए आगे बढ़ रहे हैं। यजीदी फ़ौज अपने मुकाम पर रुक जाती है। हर शख्स इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली का इस अंदाज से मैदान में आना हैरत से देख रहा है। शिद्दत की गर्मी है, आग बरसाती हुई धूप, नन्हा सा फूल, वो भी मुरझाया जा रहा है। आपने उस पर दामन का साया किया हुआ है। इमाम अली मकाम के हाथों में मासूम अली असगर को देखकर रज़वान जन्नत एक दूसरे को यूं कहते हैं, उधर देखो शहवाला के पिसर को, खुर्शीद ने हाथों पे उठाया है कमर को।
حوریں اور فرشتے دم بخود ہو کر اس نظارے کو دیکھ رہے ہیں کہ دیکھیں فاطمہ کا لال کس طرح سوال کرتا ہے۔ یہ سب کے لیے انوکھی بات تھی۔ جس نے کبھی سوال نہیں کیا تھا وہ سوال کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ سمیل کے چشموں کا مالک ہے، وہ ایک گھونٹ پانی ان سے طلب کرنے جا رہا ہے جو اس کے جوان بھائیوں، بھتیجوں، بانجوں اور بیٹوں کو خون میں نہلا چکے ہیں۔ پیکر سخاوت نے سوال کیا کرنا تھا؟ تصویر شہادت کے خاکے کو مکمل فرمانا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی امانت کو دربار خداوندی میں واپس کرنا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے حسین سے امانتیں واپس مانگی تھیں۔ حسین بصد خلوص و نیاز پیش کر رہے تھے۔ آپ علی اصغر کے لیے بھی پانی کا سوال کر کے کسی کا سوال پورا کر رہے تھے۔ سیدہ زینب کا سوال، سیدہ رباب کا سوال، سیدہ ام لیلہ کا سوال، معصوم سکینہ کا سوال۔ سخی ابن سخی تھا، کیسے سوال رد کرتا؟ ان کا سوال تو پورا کر دیا، مگر خود سوال کرنا کب آتا تھا؟ سوال کرنے کے عادی ہوتے تو یزیدیوں سے پانی ضرور حاصل کر لیتے، مگر حسین تو صرف اور صرف خداوند قدوس کے سائل تھے۔ آپ قوم اشقیہ سے ذرا ہٹ کر رک جاتے ہیں۔ علی اصغر کو دامن میں چھپایا ہوا ہے، اور جناب حسین یزیدیوں کے سامنے جا کر ارشاد فرماتے ہیں، او لشکر ابن سعد، یہ میرا معصوم بچہ ہے، پیاس کی شدت سے تڑپ رہا ہے، اس نے تمہارا کچھ نہیں بگاڑا، 2 گھونٹ پانی کے معصوم علی اصغر کو پلا دو۔ صدائے سرفروش آئی، حسین اپنے معصوم کو دامن کی ہوا دے لو، اس کے خشک ہونٹوں پہ اپنی خشک زبان پھیر لو، اس کی جبین کو بوسہ دے لو، اس کی گردن چوم لو، اسے پیار کر لو، اسے سینے سے لگا لو۔ تیرے دشمن شریف نہیں حسین، یہ بدماش لوگ ہیں، بے ضمیر اور بے حیا لوگ ہیں، بے غیرت اور بد فطرت انسان ہیں۔ یہ نہیں جانتے کہ جنگوں میں عورتوں اور بچوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ یہ غیرت مند دشمن ہوتے تو تیری اہل بیت پر پانی کبھی بند نہ کرتے۔ اب بھی یہ آب شیری کے بدلے تیرے معصوم علی اصغر کو زہر کی آب دیے ہوئے تیر کا تحفہ دیں گے۔ علی اصغر کے سینے پر اپنا ہاتھ رکھ دو تاکہ اس کی بے قراری ختم ہو جائے۔ تیرے دشمنوں کے سینے میں بغض و کینہ کی غلاظت ہے، اور تیرے لال کا سینہ تیری ہی طرح طیب و طاہر اور پاک ہے۔ صدائے سرفروش کے ساتھ ہی یزیدیوں کے لشکر سے شمر ذوالجوشن کی آواز آئی۔ شمر نے کہا، ہمیں معلوم ہے تمہارے ساتھ کافی بچے ہیں، اب تم ایک ایک کر کے ایسے ہی اٹھا کر لے جاؤ گے اور پانی حاصل کر کے اپنی پیاس بجھا لو گے، مگر یہ تمہارا خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ ہم تمہیں ایک گھونٹ پانی بھی نہیں دے سکتے۔ اور پھر اپنے سپاہیوں کو تیر کا اشارہ کر دیا۔ مالون و مردود جہنمی حرملہ نے زہر میں بجھا ہوا تیر چلے پر چڑھایا، اور پھر سنسناتا ہوا تیر شیر خوار معصوم علی اصغر کی گردن کے پار ہو کر امام کے بازو کو بھی زخمی کر گیا۔ زخمی جگر لائنوں نے توڑا حسین کا، معصوم بھی شیر خوار نہ چھوڑا حسین کا۔ امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام نے ایک ہاتھ سے معصوم کو سنبھالا اور دوسرے ہاتھ سے تیر کا پھل اس کی گردن سے کھینچ کر نکالا۔ باپ نے بیٹے کی گردن سے تیر کس طرح کھینچا ہوگا، یہ محسوس تو کیا جا سکتا ہے، مگر الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ تیر کا پھل کھینچا تو خون کی دار امام کے چہرے کی طرف گئی۔ آپ نے اس خون کو اپنے چہرے پر ہی مل لیا، اور علی اصغر نے بے آواز ہچکی لے کر دم توڑ دیا۔ اصغر کی ہچکی آخری تھی، بے صدا، پھر بھی زمین و آسمان کے دل ہل گئے۔ ننھے سے پھول پہ یہ ظلم و ستم دیکھا تو کائنات لرز اٹھی، آسمان کی چیخیں نکل گئیں، زمین کانپ اٹھی، فرشتوں کے سینے چر گئے، حوروں کے کلیجے کٹ گئے، عرش تھر تھرا اٹھا۔ آب کوثر نے ننھے پیاسے کی آمد دیکھی تو پارے کی طرح تڑپنے لگا اور جوش میں آ کر کناروں سے بہہ نکلا۔ انسانیت لرزنے لگی، معصومیت کی شارہ کٹ گئی۔ امام علی مقام امام حسین نے معصوم شہزادے کی لاش کو ہاتھوں پہ اٹھایا ہوا ہے اور بارگاہ خداوند قدوس میں دعا کرتے ہیں، اے میرے پروردگار، میری یہ معصوم قربانی قبول فرما۔ یا اللہ، یہ معصوم بھی ذوق شہادت سے سرشار تھا، خداوند تیرا شکر ہے اسے بھی سرفرازی حاصل ہو گئی۔ اے میرے پروردگار، یہ تیرا احسان ہے کہ تو نے مجھے صبر و استقامت کی دولت سے نواز رکھا ہے۔ اے اللہ، یہ ننھا شہید تیری امانت تھی، یہ چل کر میدان میں نہیں آ سکتا تھا، میں نے اسے ہاتھوں پہ اٹھا کر تیرے دربار میں پیش کر دیا۔ یا اللہ، حسین کی طرف سے یہ ننھی نظر قبول فرما۔ آپ اسی طرح شکر خداوندی کرتے ہوئے واپس جانے لگے تو قوم اشقیہ کی طرف سے آواز آئی،
کہ आप भी बहाने से पानी हासिल करने आओगे। अब तो तुम्हारे बच्चे की प्यास बुझ चुकी है। हुसैन इब्न अली क्या जवाब देते? आप तो इम्तिहान का पर्चा पूरी कामयाबी से हल कर चुके थे। इन मलूनों के तानों को आप क्या अहमियत दे सकते थे? जब तक दुनिया में इंसानियत का नाम बाकी रहेगा, दुनिया यजीद इब्न ज़ियाद इब्न साद और उनके भेजे हुए वहशी दरिंदों पर लानत बरसाती रहेगी और उनके इंसानियत सोज मजालम और दरिंदगी को वहशतों बुरबुरियत की इंतहा का नाम देती रहेगी। इमाम अली मकाम नन्हे अली असगर की लाश को उठाए हुए खैमों की तरफ आ रहे हैं। खैमों के करीब आए तो कनीज़े फ़िज़ा को अली असगर का इंतज़ार करते हुए देखा। वो आगे बढ़ी, नन्हे को गोद में उठाकर ले जाऊं, मगर फ़िज़ा ये दर्दनाक खबर सुनकर अंदर को दौड़ी कि इमाम अली असगर शहीद हो गए। इमाम हुसैन खैमों के बाहर खड़े सोच रहे हैं, क्या अली असगर को इस हालत में अंदर भेजा गया तो क्या होगा? नामूसे रसालत तो इसे इंतज़ार में होगी कि असगर पानी पी कर आ रहे हैं। इसी आलम में खैमों के अंदर से दर्द व अलम में डूबी हुई चीखों की आवाज़ें आ जाती हैं। फ़िज़ा तड़पती हुई फिर बाहर आती है। इमाम अली मकाम की गोद से शहज़ादा अली असगर का नन्हा सा लाशा उठाया और अंदर ले गई। और फिर मासूम को खून में डूबा हुआ देखकर पाक दामनों का जो हाल था वो बयान से बाहर है। आप भी अंदर तशरीफ़ ले गए। जाकर देखा तो सईदा सकीना ने अली असगर की लाश को सीने से लगाया हुआ है और फरियाद पर फरियाद किए जा रही हैं। सैयदजादियाँ ये हालत देखती हैं तो वो भी बेकरार हो जाती हैं। इमाम अली मकाम ने सीने पर ज़ब्त व तहम्मुल की सिल रख कर पाक दामनों को सब्र की तलकीन फरमाई और लाशा अली असगर को उठाकर बाहर आ गए। इमाम अली मकाम जनाब अली असगर को दफनाने के लिए गरम गरम रेत को कभी हाथ से कभी तलवार से हटाकर नन्ही सी कब्र तैयार कर लेते हैं। आप तसव्वुर में ही अली असगर से बातें करते हैं, ऐ मेरे चांद, इस वक्त कलेजे का हाल किसको सुनाऊं? ऐ चांद, तुझे खाक में किस तरह मिलाऊं? हाथों से मेरे खाक गिराई नहीं जाती, सूरत तेरी मट्टी में मिलाई नहीं जाती। फरमाया कि डर डर के ना रोना अली असगर, हम आते हैं आराम से सोना अली असगर। इमाम अली मकाम ने जब मैदान करबला के इस नन्हे शहीद को सपुर्दे खाक किया, उस वक्त सूरज की गर्मी दम बदम बढ़ती जा रही थी। रेत आग के अंगारों की तरह गर्म हो चुकी थी। इमाम मजलूम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ रहे थे और कब्र शहीद को अश्कों की बारिश से ठंडी कर रहे थे। जनाब अली असगर को दफन करने के बाद इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली खुद ही मैदान कारज़ार का रुख करने वाले हैं, इसलिए कि अब आपको रोकने वाला भी कोई नहीं। तमाम साथी एक एक करके आप पर फिदा हो चुके हैं। आपने एक नज़र मैदान कारज़ार को देखा। पुश्त पर वहरान जले हुए खैमे हैं। अहले बैत के 2 बड़े खैमे हैं जिनमें चीखों और आहों की सूरत में ज़िंदगी के कुछ आसार नज़र आ रहे हैं। सूरज की तपश में मज़ीद इजाफा हो चुका है। आपने ख्याल किया कि खैमे के अंदर जाकर अहले बैत को आखिरी वसीयत करके दरबार खुदाबंदी में हाज़िर हो जाओ। अभी आपने ये ख्याल फरमाया ही था कि खैमों की तरफ रुख किया तो सामने रेत का एक बगोला उठता हुआ नज़र आया। फिर देखते ही देखते बगोले के अंदर से एक सवार नज़र आया जो ऊँटनी पर बैठकर आ रहा था। इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम को शायद उसी का इंतज़ार था, इसलिए करबला की खूनी तस्वीर में ये खाका खाली था। इसने ऊँट को बिठाया और आपके कदमों को बोसा दिया और फिर मैदान कारज़ार को देखकर परेशान हो गया। वह इंतहाई मायूसी के आलम में आपको देखे जा रहा था। आपने खामोशी को तोड़ते हुए फरमाया, दोस्त, हम नहीं जानते तुम कौन हो और किस मकसद के तहत यहाँ रुके हो। अगर कोई काम है तो बताओ, वरना खुदा हाफिज। मुझे दुश्मन बार बार आवाज़ दे रहे हैं। और आप फिर खैमों की तरफ बढ़ने लगे तो वो शख्स पुकार उठा, या इमाम, मेरी बात सुन लीजिए। आप रुक गए तो उसने कहा, हुजूर, मैं आपकी बेटी सुगरा का कासिद हूँ। आप जब मक्का से कूफा रवाना हुए तो मैं वहाँ मौजूद था। हज करने के बाद मदीना में ज़ियारत रसूल के लिए हाज़िर हुआ तो वहाँ मैंने एक पर्दा नशीन बच्ची को देखा जो रोज़ा रसूल के साथ रोज़ा बतूल के बाहर रो रही थी। लोग जाकर उसके रोने की वजह पूछते और फिर उसका सवाल पूछकर वापस आ जाते। एक दिन मेरे दिल में ख्याल आया कि इस बच्ची से पूछूं कि इसे क्या ज़रूरत है, शायद मैं इसके काम आ सकूं। और फिर जब मैंने पूछा कि बेटा क्या बात है, आप इस तरह रोती क्यों हैं और आप कौन हैं, मासूमा ने मेरी बात सुनी तो और ज़्यादा रोने लगी और फरमाया, मैं सुगरा बिनते हुसैन हूँ। मेरे बाबा जान मक्का से कूफा तशरीफ़ ले गए थे।
مجھے چچا عبداللہ بن جعفر نے بتایا کوفہ گئے ہوئے بھی انہیں کئی روز ہو چکے ہیں اور ان کا خیریت نامہ بھی نہیں آیا۔ میں بیمار تھی، اس لیے وہ مجھے چھوڑ کر مکہ چلے گئے تھے اور وہیں سے کوفہ چلے گئے۔ مجھے ان سے بچھڑے ہوئے 6 ماہ کا عرصہ ہو گیا ہے۔ چچا جان، میرا دل ڈوب جاتا ہے۔ میرے بابا نے فرمایا تھا کہ ہم تمہیں جلد اپنے پاس بلوائیں گے۔ میرے بھائی علی اکبر نے میرے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ میری بہن میں خود تمہیں لینے آؤں گا، مگر بابا نے کسی کو مجھے لینے کے لیے نہیں بھیجا اور نہ ہی بھائی علی اکبر ابھی تک آئے۔ چچا، میں بے حد اداس ہو گئی ہوں۔ مجھے ننھے علی اصغر کی یاد بہت ستاتی ہے۔ میں نے اس کے لیے کئی جوڑے کپڑے سی رکھے ہیں، اس کے خالی جھولے کو جلاتی ہوں۔ اے چچا، اگر آپ نے کوفہ کی طرف جانا ہو تو میرا یہ خط میرے بابا کے نام لے جائیں۔ بس میرا صرف یہ کام ہے۔ اس کام کے عوض میں آپ کو کئی چیزیں پیش کر دوں گی۔ اور پھر وہ بچی حجرے کے اندر چلی گئی اور میرے روکتے روکتے ایک ایک کر کے کئی چیزیں اٹھا لائی، جن میں کچھ برتن اور ایک جائے نماز تھا اور ایک پوٹلی کے اندر چھوٹی چھوٹی چیزیں اور سکے وغیرہ بندھے ہوئے تھے۔ میں نے بچی کو دلاسا دیتے ہوئے کہا، لاؤ بیٹی، اپنا خط مجھے دے دو، میں اسی طرف کا رہنے والا ہوں، میں تمہارا خط ضرور پہنچا دوں گا، اور یہ اپنی چیزیں اٹھا لو۔ میں اہل بیت کا خادم ہوں اور یہ کام میرے لیے سعادت ہے کہ میں ابن رسول کی بیٹی کا قاصد بن کر جاؤں۔ بچی بضد تھی کہ یہ سامان تم ضرور لے لو۔ تم یہ سامان تھوڑا سمجھ کر نہیں لے رہے۔ یہ سامان دیکھنے میں تھوڑا لگتا ہے لیکن بہت قیمتی سامان ہے۔ اس میں میری دادی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے ہاتھوں کی کئی چیزیں ہیں۔ یہ تھوڑا سا سامان قبول کر لو۔ میرے بابا کو جب تم میرا خط دو گے تو وہ تمہیں اور بھی بہت مال و دولت دیں گے۔ میرے بابا جان بہت سخی ہیں، وہ تو سائلوں کو ویسے ہی بہت کچھ دیتے ہیں۔ تم تو ان کی بیٹی کے قاصد بن کر جاؤ گے، پھر تمہاری تو بہت ہی قدر کریں گے۔ اس کے علاوہ ہم تمہارے حق میں دعا بھی کریں گے اور اپنے نانا جان سے جنت بھی لے کر دیں گے۔ اس معصومہ نے درد و فراق کی اور بھی بہت سی باتیں کی تھیں جن کے بیان کرنے کی مجھ میں طاقت نہیں۔ میں نے منت و سماجت کر کے سامان واپس کر دیا تھا اور یہ خط لے کر آپ تک پہنچا۔ میں نے دور سے فوجوں کو دیکھ لیا تھا، اس لیے راستہ بدل کر ادھر آیا تھا کہ یہ لشکر کدھر جا رہا ہے، مگر یہاں آ کر دیکھا تو آپ کو اس حال میں پایا۔ امام علی مقام نے ٹھنڈی سانس بھر کر فرمایا، لاؤ میری بیٹی کا خط مجھے دے دو۔ میری بیٹی نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ میرے بابا جان تمہیں بہت کچھ دیں گے۔ اب تم ہمیں ایسے عالم میں ملے ہو کہ ہم تمہیں دنیاوی مال سے کچھ نہیں دے سکتے، جو تمہارا حق بنتا ہے۔ البتہ ہم اپنی بیٹی کا دوسرا وعدہ ضرور پورا کریں گے کہ تمہیں جنت میں اپنے ساتھ لے کر جائیں گے۔ پھر بھی ٹھہرو، ہمیں اہل بیت کے خیموں میں سے جو میسر آ سکا لا کر دیتے ہیں۔ قاصد نے سنا تو چیخیں نکل گئیں۔ عرض کیا، یا امام، میرے لیے وعدہ آخرت ہی کافی ہے اور بہت بڑی دولت ہے، خدا کے لیے اپنی یہ امانت بھی لیتے جائیے۔ پھر وہ کجاوے سے ایک چھوٹی سی پوٹلی نکال کر لایا۔ آپ نے فرمایا، یہ کیا ہے؟ عرض کی، اس میں علی اصغر کے کپڑے ہیں۔ امام نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے پوٹلی سنبھالی اور دل ہی دل میں کہا، سغرا بیٹی، اب تیرے اصغر کو کیسے یہ تیرا تحفہ پیش کیا جائے؟ علی اصغر کی ننھی سی قبر قریب ہی تھی۔ آپ نے وہ پوٹلی اس پر رکھ کر فرمایا، علی اصغر بہن کا تحفہ قبول کر لو۔ اور پھر وہ کپڑے اور خط لے کر خیموں میں تشریف لے گئے۔ خط کیا تھا؟ تلوار تھی جو بیک وقت سب کے دلوں پر پھر رہی تھی۔ شکوے ہی شکوے، شکایتیں ہی شکایتیں، درد ہی درد، فراق ہی فراق، بابا سے شکوے، پھپھی سے شکایتیں، امی سے شکوے، علی اکبر سے شکایتیں، سجاد سے شکوے، اصغر کی یادیں۔ خط کا ایک ایک لفظ دلوں کو چیرتا جا رہا تھا۔ ایک ایک جملے پر چیخیں بلند ہو رہی تھیں۔ امام مظلوم امام حسین ابن علی کی آنکھوں میں بھی اشکوں کا سیلاب آ گیا تھا۔ درد و فراق کے آنسو بہے جا رہے تھے، دکھے ہوئے دل کے آنسو، گرم گرم اور اچھی آنسو، بیٹی کے غم سے غم آلود آنسو۔